वेलकम बैक। हसन साहब, चीफ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने कहा कि 100 दिन में जो काम किए सब मिलकर 300 साल में नहीं कर सकते। आपका तबसरा? यार ये अब मासूमाना सा एक बच्चेगाना सा स्टेटमेंट है। पहली बात तो ये है, ये बात करते हुए सोच लेना था कि क्या इसमें अब्बा जी थे, चाचा जी थे, अपने अब्बा जी थे, समधी जी थे, चाचा जी थे, पुत्र जी थे वगैरह, सारे अदबार शामिल हैं। स्टेटमेंट जो आपने कहा है मैं उसको पढ़ रहा हूँ कि एक 300 साल में भी नहीं कर सकते जो मरीम नवाज ने किया है। 300 साल में इसका मतलब अब्बा जी भी गए क्लीन बोल्ड, चाचा जी भी क्लीन बोल्ड, समधी जी भी क्लीन बोल्ड, फिलहाल मत सारा ख़ानदान अपना ही क्लीन बोल्ड। पहले तो उससे शुरू करने। अच्छा, लेकिन मुसीबत ये है ये लोग नीम खानदा हैं, इनके इर्द गिर्द भी नीम खानदा होते हैं। और हमारा बहुत जिनका होता है ना कि ये बड़ा कोई वो भी जाहिल होते हैं। शहरी रहमान में एक दफ़ा इमरान ने कहा कि तुर्कों की वो आगे दंदियाँ निकाल के कहती है नहीं ये तो मुगलों की थी। मैंने प्रोग्राम में कहा, मैंने कहा ये तुर्क थे। बाबर ने जो अपना लिखा है वक़ाए बाबर है वो असल में तो उसके तो वो तो तर्जुमा हुआ फारसी में बाद में, वो तुर्की ज़बान में। मुगल तो घर में तुर्की ज़बान बोलते थे, वो पी गई। अब ये अहमकाना सी बात है। देखो बात सुनो, अंग्रेज़ों ने जो उनका फॉर्मल टेक ओवर था वो हुआ 1857 में, जब बहादुर शाह जफर को उन्होंने फारग किया। फॉर्मल टेक ओवर 1947 इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान उर्फ फॉर्म 47 बन गया। टोटल साल कितने बने? 90। अब गिनवाऊं? बीच में कोई डंडी ना मारे मरियम, पूरा प्रोग्राम भाड़ में जाए बेशक। सुनो अब, रेलवे को शर्म आई? 90 साल में 300 साल का दावा है मैं, सिर्फ 90 साल, सिर्फ 90। रेलवे, फोर्ट विलियम कॉलेज, सिविल सर्विस मौजूदा, मेरा एसी मेरा डीसी, मुकम्मल ढांचा, जुडिशरी, काले कोट, पुलिस, पोस्टल सर्विस, ये पोर्ट्स एंड शिपिंग, कस्टम्स, ये मेटल रोड्स, ये सारे हाउसेस फैलाने तो ठमकाने। जमहूरियत जिसको बेचते हो, डेमोक्रेसी, ये उनकी अता है। बल्दियाती निजाम तक, एग्रीकल्चर, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज, शर्म, इरिगेशन सिस्टम। अंदाजा है आबपाशी का जो निजाम दिया उन्होंने, नहरी निजाम सारा, सैनिटेशन, हैंड पंप आया तो इसको क्या कहा, मेरे और तुम्हारे पुरखों ने, माशाल्लाह भी कमाली लोग सन। बम्बा, ओए माचिस दी तुम्हें, तुम्हारा चाचा गालब पागल हो गया माचिस देख के। कैसी कौम है जो जेब में आग लिए फिरती। और टेलीग्राफ, सीरियस हिस्ट्री जो लिखने हैं हिस्टोरियंस जो हैं वो कहते हैं कि मीरठ से जब बागी चले थे 1857 का गदर, जिसे वो गदर कहते हैं, हम खाम खा की जंग आज़ादी कहते हैं, लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा अगर टेलीग्राफ इजाद ना हुआ होता वो कामयाब हो जाते बागी। हुआ क्या, वो मीरठ से चले हिंदू मुसलमान मिलके, टेलीग्राफ के जरिए खबर पहुंच गई, अगर उन्होंने तैयारियां पकड़ ली। अरे बात सुनो, नए शहर दिए तुम्हें, अरे टीटो मरी, जो बड़ा पसंद है अब्बा जी को भी, जिसकी आप बहाली की बात कर रही हैं, मैंने उसको अप्रिशिएट किया। हैदराबाद, लालपुर, जैकबाबाद, तोड़ी की औकात है। फैसलाबाद, फिर इस कॉलेज का नाम अब्बा जी थे, वो ताया जी दे, फुफा जी दे रख क्या। अच्छा, मॉल रोडें, लॉरेंस गार्डन्स, उनके भी नाम बदले। ओ वाह, बिजली, टेलीफोन, बिजली की औलादें, रेडियो, ये सारा जो कुछ देख रहे हो ताम जाम, ये टीवियाँ शीवियाँ, ये उन्हीं की देन है। जो कुछ वो दे के गए थे, ये लाइन वगैरह जो कुछ दे के गए थे, ये सब उन्हीं के अंडे बच्चे हैं। मैं मरियम बीबी आपसे बात भी इसलिए कर रहा हूं
میں مریم سے مریم کے ایک بیان کے بارے میں بات کر رہا ہوں. کس کے ذریعے؟ اچھا اب چلو سر درد کی بخار کی گولیاں کیپسول انجیکشنز ویکسینز اچھا اس سائیکل تک ان کا زیبرا کراسنگ ان کی اور ٹیلی گراف ان کا سگنلز ان کے. اچھا گیمز دیکھو اپنی تمہاری کیا اوقات ہے کون ہو تم؟ کرکٹ یہ امرتسر امپورٹ ہوئی ہے. اچھا کیرم لوڈو ٹیبل ٹینس بیڈمنٹن گولف سنوکر فٹ بال وہی انہوں نے کس شعبے میں کیا کیا کچھ نہیں کر دیا اور تم نے ہر چیز اجاڑی. اور بات کیا کر رہے ہو کہ 300 سال میں نہیں کر سکتے. وہ 90 سال میں یہ سب کچھ دے گئے. 90 سال 1857 سے 1947 تک صرف 90 سال. چلو آگے. حسن صاحب ٹائم کم رہ گئے تو جاتے جاتے ویورز فیڈ بیک شامل کریں گے. پچھلے دنوں اپنے پروگرام میں چیف منسٹر مریم نواز کے 2 منصوبوں کو اپریشیٹ کیا جن میں مری کی تاریخی عمارتوں کی بحالی اور اداروں کی ری اسٹرکچرنگ تھی. آپ نے اس کو اپریشیٹ کیا تھا تو لوگوں نے اس پر حیرت کا اظہار کیا. آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں کہنا میں کچھ نہیں چاہوں گا سوائے اس کے کہ کیا مریم کے حد ہو گئی یار. میری تو کسی سے کوئی قبائلی دشمنی ہے. میں تو اس کے چچا کا بھی میں اس کو رن ڈاؤن کرتا رہا ہوں. یہ جو کیا اورنج ٹرین اب کہتے ہیں کہ اندرون شہر کی ہل رہی ہیں اندر سے اوپر لگا گیا کہ دکھانے میں ارباں روپیہ زمین چ دب دوں. ہائی کورٹ خطرے میں ہے وائبریشن. لیکن جب انہوں نے بات کی اس کی شہباز شریف نے کیا کچن گارڈن ہم نے بالکل کھل کے داد دی. لوگ حیران کہ یار وہ دی مخالفت کر رہی ہے. وہ عقل نہیں مریم کے ساتھ میرا نہ بالکل نہیں. آئی وش ہر لک. جو 2 چیزیں میرے دل کو ٹھکیں میں نے اپریشیٹ کی. وہ میں تو اتنا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی جاؤ جا کے ریکارڈ دیکھ لو 1 سال 2 مہینہ 3 مہینہ تھا جب میں نے کہا مجھ پہ لعنت ہو کہ میں ان کو سپورٹ کرتا رہا ہوں. جاؤ جنگ کا کالم اٹھاؤ دیکھو. میرا لوگوں کو ہماری تربیت ہی ٹھیک نہیں. میرا بچہ بھی ہوگا اچھا کام کرے گا میں گلے لگاؤں گا کہوں گا یار تیرا پاکٹ منی فلانا. تو مریم کو غیر نہیں ہے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اگر میں عمران کو جو ہاں ایک بات سن لیں ویورز میرے میں کئی بار یہ بات ایکسپلین کر چکا ہوں. جہالت ہو سکتی ہے لا علمی ہو سکتی ہے بے خبری ہو سکتی ہے مس انفارمیشن ہو سکتی ہے اندازہ غلط ہو سکتا ہے اسیسمنٹ غلط ہو سکتی ہے کوئی انفارمیشن اس طرح کی بات. مریم یاد رکھنا یہ گناہ کبیرہ ہے. کسی کو اس کے جائز کام پہ اس کو داد نہ دینا اور خام کا یہ لعنتیوں کا کام ہے. یہ جہنم جن کی تربیت ٹھیک نہیں ہوتی. سگی اولاد کے ساتھ کیا کرتے ہوئے کیا محاورہ ہے کھلاؤ سونے کا نوالا دیکھو شیر کی آنکھ سے. کیا مطلب ہے اس کا؟ جو غلط ہے اس کو غلط جو صحیح ہے اس کو شاباش دو. بے نظیر بھٹو سے زیادہ محمود شام نے ان کی پسندیدہ تقریریں کمپائل کی ہیں. مجھ سے زیادہ بڑا کمپلیمنٹ شاید کبھی باپ کو ہی دیا ہو. میں ادھر باز نہیں آیا. غلط ہے میرے ویورز یہ ذہن میں رکھیں یقین رکھیں. آپ جہالت ہو سکتی ہے بے خبری لا علمی کچھ بھی ہو سکتا ہے. ڈنڈی نہیں میرا رب مجھے معاف نہیں کرے گا. میں بھی دکان ہی لگا کے بیٹھا ہوں نا. کم تولنے والی بات ہے نا صحیح. ملاوٹ کرنے والی بات ہے نا. بس بالکل صحیح.